वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको क्लास 9 के लिए सबक नंबर 3 के सभी MCQs की 100% तैयारी करवाऊंगी। तो बाकी के सभी चैप्टर्स आपको चैनल की प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। पढ़ना स्टार्ट करते हैं। सबक नंबर 3 का नाम है हजे अकबर और इस चैप्टर को लिखा है मुंशी प्रेमचंद ने। तो ये चैप्टर मुंशी प्रेमचंद के ज़रिए लिखा गया एक अफसाना है। तो अफसाना क्या है? अफसाने का मतलब है कि किसी भी शख्स की ज़िंदगी का कोई अहम या दिलचस्प वाक़या अफसाने के अंदर बयान किया जाता है। अफसाना किसे कहते हैं? किसी भी शख्स की ज़िंदगी का कोई अहम या दिलचस्प वाक़या बयान करना ही अफसाना कहलाता है। तो सबसे पहले अफसाने से रिलेटेड क्वेश्चन है, वो समझा देती हूँ। सवाल नंबर 1, अफसाना उर्दू ज़बान में कौन सी सिन्फ है, यानी कि कौन सा प्रकार है? नसरी, नज़्म, मज़मून या फिर पैरोडी? तो अफसाना उर्दू ज़बान में एक नसरी किस्म है, नसरी प्रकार है। सवाल 2, उर्दू ज़बान में अफसाने को कौन सी सदी में लिखे गए थे? तो 10वीं सदी में, 15वीं सदी में, 18वीं सदी में या फिर 20वीं सदी में? तो उर्दू ज़बान में अफसाने 20वीं सदी में लिखे गए थे। अगला सवाल, अफसानों से पहले किसका रिवाज आम था, यानी कि अफसानों से पहले क्या चीज़ें लिखी और सुनी जाती थी? दास्तानें और किस्सों का रिवाज आम था, नॉवेल और गज़ल का, मज़मून और पैरोडी का, कहावतों और सवाने का? तो अफसानों से पहले लंबी लंबी दास्तानें और किस्से सुने जाते थे। अगला सवाल है, इंसान के मसरूफ़ होने की बाइस तवील यानी कि लंबी लंबी दास्तानों और नावलों की जगह 1857 के इनकलाब के बाद किसने ले ली थी? अफसानों ने, शायरी ने, मज़मून ने या फिर गज़लों ने? तो इंसानों के मसरूफ़ होने की वजह से तवील दास्तानों और नावलों की जगह 1857 के इनकलाब के बाद अफसाने पढ़े जाने लगे थे। 1857 के इनकलाब के उर्दू नस्र में किसका रिवाज आम हुआ था? तो किसका रिवाज आम हुआ था 1857 के इनकलाब में उर्दू नस्र में? अफसानों का, क्योंकि ये मुख्तसर होते थे, ज़्यादा लंबे नहीं होते थे। अगला सवाल है, देश ऐसी नसरी कहानी है जिसमें किसी शख्स की ज़िंदगी का कोई अहम या दिलचस्प वाक़या या पहलू इस तरह पेश किया जाता है जिसकी इब्तिदा और ख़ात्मा हो और जो दूसरों के लिए बाइसे इबरत हो, जिसे पढ़कर इबरत हासिल होती हो, इस्लाह होती हो, सुधार होता हो और बसीरत पैदा करे, उसको क्या कहते हैं? यानी कि ये अफसाने की डेफिनेशन है। जैसे कि मैंने बताया था कि अफसाना किसी भी ज़िंदगी का कोई अहम वाक़या होता है जिसे बहुत दिलचस्प अंदाज में बयान किया जाता है। अगला सवाल है, ऐसी नसरी सिन्फ का मतलब होता है प्रकार, जो कि एक ही नशस्त यानी कि एक ही पार्ट में लिखी जाए, उसको क्या कहते हैं? अफसाना, मज़मून, गज़ल या फिर तराना? तो ऐसी नसरी सिन्फ जो कि एक ही नशस्त में लिखी जाती है उसको अफसाना कहते हैं। अगला सवाल है, अफसाना एक ही देश में लिखा जाता है, नशस्त में, मौजू में, इर्तिका में या इंसानी नफ्सियात पर? तो अफसाना हमेशा एक ही पार्ट में लिखा जाता है। अगला सवाल है, अफसाने में एक या एक से ज़्यादा देश होते हैं, किरदार, कारी या फिर नशस्त? तो अफसाने में एक या एक से ज़्यादा किरदार होते हैं। कारी कहते हैं पढ़ने वाले को। उर्दू के अव्वलीन अफसाना निगारों में सबसे अहम नाम किसका है? तो सबसे अहम नाम है मौलाना आज़ाद का। याद रहेगा कि उर्दू के अव्वलीन अफसाना निगारों में सबसे अहम नाम मौलाना आज़ाद का है। अगला सवाल है, प्रेमचंद की पैदाइश कब हुई? 1880, 1860, 1890 या 1850? तो प्रेमचंद की पैदाइश 1880 में हुई थी। प्रेमचंद कहाँ पैदा हुए थे? पंजाब के करीब बसोली, यूपी लखनऊ, बनारस के करीब लम्ही या बिहार औरंगाबाद में? तो प्रेमचंद बनारस के करीब लम्ही नामक गांव में पैदा हुए थे। प्रेमचंद का असली नाम क्या था? राजा राय धनपत, मोहन राय धनपत, धनपत राय या रविदास धनपत? तो प्रेमचंद का असली नाम था धनपत राय। अगला सवाल, प्रेमचंद के वालिद का क्या नाम था? आरजूलाल, कन्हैयालाल, अजाइबलाल या मोहनलाल? तो प्रेमचंद के वालिद का नाम था अजाइबलाल। अगला सवाल है, प्रेमचंद के वालिद कहाँ मुलाजमत करते थे? डाक के महकमे में, अखबार के महकमे में, होटल में,
عدالت کے محکمے میں، تو پریم چند کے والد ڈاک کے محکمے میں جاب کرتے تھے۔ اگلا سوال ہے، پریم چند کتنے سال کے تھے جب ان کی ماں کا انتقال ہو گیا؟ 10، 9، 8 یا پھر 7؟ تو پریم چند جب 8 سال کے تھے تب ان کی ماں کا انتقال ہو گیا۔ ماں کے انتقال کے بعد کس نے پریم چند کی پرورش کی؟ دادا، دادی، خالہ یا بڑی بہن؟ تو ماں کے انتقال کے بعد پریم چند کی پرورش ان کی دادی نے کی تھی۔ اگلا سوال ہے، ماں اور دادی کے انتقال کے بعد کس بات کی وجہ سے پریم چند کی زندگی پر گہرا اثر پڑا؟ والد کی دوسری شادی کرنے پر، والد پر فالج گرنے پر، والد کے دھیان نہ دینے پر یا والد کی سختی کرنے پر؟ تو ماں اور دادی کے انتقال کے بعد پریم چند کی زندگی پر جو گہرا اثر پڑا تھا وہ تھا ان کے والد کا دوسری شادی کرنا۔ اگلا سوال ہے، پریم چند کے والد کا تبادلہ کہاں ہوا تھا؟ کہاں ہوا تھا بنارس سے؟ گورکھپور میں، ہریانہ میں، دلی میں یا بھاگلپور میں؟ تو پریم چند کے والد کا تبادلہ بنارس سے گورکھپور میں ہوا تھا۔ گورکھپور میں تبادلہ ہونے کے بعد پریم چند نے کہاں سے تعلیم حاصل کی تھی؟ بنارس میں رک کر، مشن اسکول میں، ہائی اسکول سے گھر پر یا پھر مدرسے سے؟ تو گورکھپور میں تبادلہ ہونے کے بعد پریم چند نے مشن اسکول سے تعلیم حاصل کی تھی۔ اگلا سوال، پریم چند کی شادی کس عمر میں ہوئی؟ 10، 16، 15 یا پھر 19؟ تو پریم چند کی شادی 15 سال کی عمر میں ہوئی تھی۔ اگلا سوال ہے، پریم چند نے کب ہائی اسکول پاس کیا؟ 1891، 1894، 1893 یا 1896؟ تو پریم چند نے ہائی اسکول 1893 میں پاس کیا تھا۔ اگلا سوال ہے، پریم چند نے BA کرنے کے بعد کون سا کورس کیا تھا؟ ٹیچر ٹریننگ کا، ہوٹل مینجمنٹ کا، آرٹسٹ کا یا کاؤنسلر کا؟ تو پریم چند نے BA کرنے کے بعد ٹیچر ٹریننگ کا کورس کیا تھا۔ اگلا سوال ہے، ٹیچر ٹریننگ کے بعد پریم چند کو کون سی ملازمت ملی تھی؟ پرنسپل کی، استاد کی، مدرس کی یا اسکول کے اردو کے شعبے کے صدر بنے تھے؟ تو ٹیچر ٹریننگ کے بعد پریم چند کو پرنسپل کی جاب ملی تھی۔ اگلا سوال ہے، پرنسپل بننے کے بعد پریم چند کس عہدے پر فائز ہوئے؟ ڈپٹی انسپیکٹر، اردو شعبہ کے صدر، وائس چانسلر یا پھر ڈائریکٹر؟ تو پرنسپل بننے کے بعد پریم چند ڈپٹی انسپیکٹر بنے تھے۔ اگلا سوال ہے، پریم چند نے کب ملازمت چھوڑی؟ 1920، 1921، 1922 یا 1923؟ تو پریم چند نے ملازمت 1921 میں چھوڑی تھی۔ ملازمت چھوڑنے کے بعد پریم چند اپنا کون سا کام انجام دیا تھا؟ انہوں نے پریس کھولی تھی، اسکول بنوایا تھا، لوگوں کی اصلاح کی تھی یا یتیم بچوں کے رہنے کے لیے گھر بنایا تھا؟ تو ملازمت چھوڑنے کے بعد پریم چند نے پریس کھولی تھی اپنی پرسنل خود کی۔ پریم چند نے بنارس میں کون سے 2 رسالے شائع کیے تھے؟ ہنس اور جاگرتی، ہنس اور سرسوتی، ہنس اور ایکتا، ہنس اور آواز؟ تو پریم چند نے بنارس میں 2 رسالے جاری کیے تھے، ہنس اور جاگرتی۔ اگلا سوال ہے، 1908 میں پریم چند کی کہانیوں کا کون سا مجموعہ شائع ہوا؟ پہلا، دوسرا، آخری یا پھر چوتھا؟ تو 1908 میں پریم چند کی کہانیوں کا پہلا مجموعہ شائع ہوا تھا، پہلا کلیکشن۔ پریم چند کی کہانیوں کے پہلے مجموعے کا کیا نام تھا؟ سوز آرزو، سوز قوم، سوز وطن یا سوز اتحاد؟ تو پریم چند کی کہانیوں کے پہلے مجموعے کا نام تھا سوز وطن۔ اگلا سوال ہے، پریم چند کی کہانیوں کا پہلا مجموعہ کب شائع ہوا تھا؟ 1908 میں، 1904 میں، 1903 میں یا 1906 میں؟ تو پریم چند کی کہانیوں کا پہلا مجموعہ 1908 میں شائع ہوا تھا۔ اگلا سوال ہے، پریم چند کی پہلی کہانی کا مجموعہ لوگوں تک کیوں نہیں پہنچ پایا تھا؟ کیونکہ وہ نامکمل تھا، کیونکہ حکومت نے ضبط کر دیا تھا، کیونکہ وہ صرف حکومت کے پڑھنے کے لیے تھا، کیونکہ وہ غلط چھپ گیا تھا؟ تو پریم چند کی پہلی کہانیوں کا مجموعہ لوگوں تک اس لیے نہیں پہنچ پایا تھا کیونکہ اس مجموعے کو حکومت نے ضبط کر لیا تھا۔ اگلا سوال، پہلے پریم چند نے کس فرضی نام سے لکھنا شروع کیا تھا؟ حکومت نے ان کے پہلے کہانیوں کے مجموعے کو ضبط کر لیا تھا، یعنی کہ پہلے جب حکومت نے ان کے کہانیوں کے پہلے مجموعے کو ضبط کر لیا تھا تو پھر
प्रेम चंद ने किस फर्जी नाम से लिखना शुरू किया? सवाल में थोड़ी सी करेक्शन होगी पर मैंने ज़ुबानी बता दिया है। नवाब साहब, नवाब राय, नवाब जहाँ या नवाब शाह। तो नवाब राय के नाम से लिखना शुरू किया था क्योंकि पहले हुकूमत ने उनके कहानियों का पहला मजमूआ ज़ब्त कर लिया था, इस वजह से उन्होंने अपना नाम चेंज करके नवाब राय के नाम से लिखना शुरू किया था। अगला सवाल है, कहानियों का पहला मजमूआ ज़ब्त होने के बाद प्रेमचंद ने कौन सा कलमी नाम इस्तेमाल किया था? धनपत राय, राजा राय, प्रेमचंद या नवाब राय। तो कहानियों का पहला मजमूआ ज़ब्त होने की वजह से प्रेमचंद ने प्रेमचंद के कलमी नाम से लिखना शुरू कर दिया था। अगला सवाल है, प्रेमचंद ने तकरीबन कितने अफसाने लिखे थे? 300, 200, 400 या फिर 1000। तो प्रेमचंद ने तकरीबन 300 अफसाने लिखे थे। अगला सवाल है, प्रेमचंद ने कितने नावल लिखे थे? 16, 14, 12 या फिर 13। तो प्रेमचंद ने कुल 12 नावल लिखे थे। अगला सवाल है, प्रेमचंद किस ज़बान में लिखते थे? हिंदी, फारसी, उर्दू या अंग्रेज़ी। तो प्रेमचंद उर्दू ज़बान में लिखते थे। अगला सवाल, प्रेमचंद की तहरीरें उर्दू के बाद किस ज़बान में शाया होती थी? अंग्रेज़ी, हिंदी, फारसी या फिर पंजाबी। तो प्रेमचंद की तहरीरें उर्दू के बाद हिंदी में शाया होती थी, छपती थी। अगला सवाल है, प्रेमचंद की तहरीरों में कहाँ के रहने वालों के लोगों का अक्स नज़र आता है? शहर के, देहात के, मेलों के या दूसरे मुल्क के। तो प्रेमचंद की तहरीरों में देहात के रहने वाले लोगों का अक्स नज़र आता है। अगला सवाल, प्रेमचंद की तहरीरों में किन लोगों की ज़िंदगी का अक्स नज़र आता है? किसान और गाँव के लोगों का, किसान और बच्चों का, किसान और यतीमों का, किसान और औरतों का। तो प्रेमचंद की तहरीरों में किसान और गाँव के लोगों की ज़िंदगी का अक्स नज़र आता है। अगला सवाल है, प्रेमचंद किस कौमी लीडर से मुतासिर थे? इंदिरा गांधी, महात्मा गांधी, चाचा नेहरू या झांसी की रानी। तो प्रेमचंद महात्मा गांधी से मुतासिर थे। अगला सवाल है, गांधी जी की कौन सी तहरीक से मुतासिर होकर प्रेमचंद ने अपनी सरकारी मुलाजमत छोड़ दी थी? अदम परस्ती, अदम ताउन, अदम मुलाजमत या अदम कौम। तो गांधी जी की अदम ताउन तहरीक से मुतासिर होकर प्रेमचंद ने अपनी मुलाजमत छोड़ दी थी। अगला सवाल है, प्रेमचंद ने किन मसाइल पर अफसाने और मज़मून लिखे थे? ज़मींदार और महाजन के ख़िलाफ़ आवाज़ बुलंद की थी, ज़मींदार और अमीर लोगों के ख़िलाफ़, ज़मींदार और सूद के ख़िलाफ़, ज़मींदार और बिचौलियों के ख़िलाफ़। तो प्रेमचंद ने ज़मींदार और महाजनों के ख़िलाफ़ आवाज़ बुलंद की थी, अपने अफसाने लिखे थे। अगला सवाल है, जलवाए ईसार, बाज़ार हुस्न, गोशाए आफ़ियत, ख़बन, चौगान हस्ती, पर्दा मिजाज, मैदान अमल और गोदान किस मुसन्निफ़ के मशहूर नावलों के नाम हैं? तो आपको इन सभी मशहूर नावलों को याद रखना है क्योंकि एग्ज़ाम में किन्हीं दो नावलों के नाम लिख दिए जाएंगे और कहा जाएगा कि ये किस मुसन्निफ़ के नावलों के नाम हैं। तो मैंने सभी नावल एक ही सवाल में लिख दिए हैं, मगर एग्ज़ाम में 2 या 3 नावल आएंगे और 4 मुसन्निफ़ों के नाम दिए जाएंगे कि ये किसके हैं। तो आपको ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अच्छे से याद करना है सभी नाम। जलवाए ईसार, बाज़ार हुस्न, गोशाए आफ़ियत, ख़बन, चौगान हस्ती, पर्दा मिजाज, मैदान अमल और गोदान। तो ये किसके लिखे गए मशहूर नावल हैं? प्रेमचंद के हैं। अगला सवाल है, प्रेमचंद के अफसानवी मजमूओं के नाम बताने हैं। सूज़े वतन, प्रेम पच्चीसी, खाका, परवाना, नादान दोस्त, गोशाए आफ़ियत, मैदान अमल, चौगान, पर्दा मिजाज, ख़बन, चौगान हस्ती और पर्दा मिजाज। तो अफसानवी मजमूओं के नाम हैं प्रेमचंद के सूज़े वतन, प्रेम पच्चीसी, खाका और परवाना। अगला सवाल है, हज अकबर सबक के मुसन्निफ़ कौन हैं? तो प्रेमचंद है। अगला सवाल है, मुंशी साबिर हुसैन आपकी दरसी किताब के किस सबक के किरदार हैं? चारपाई, हज अकबर, गुज़रा हुआ ज़माना, मगर वो टूट गई। तो मुंशी साबिर हुसैन हज अकबर सबक के किरदार हैं। मुंशी साबिर हुसैन की आमदनी कितनी थी? ज़्यादा, कम, बहुत कम, बहुत ज़्यादा। तो मुंशी साबिर हुसैन की कमाई बहुत कम थी, बहुत कम नहीं, कम थी, बहुत ज़्यादा भी कम नहीं थी, सिर्फ कम पर टिकाएगा। अगला सवाल है,
آمدنی کم ہونے کے باوجود منشی صابر حسین کے اپنے بچوں کو سہولیت دینے کے لیے کیا کر رکھا تھا؟ نوکر رکھا، آیا رکھی، بہت سے کھلونے لا کر دیے، مہنگے تحفے لا کر دیے۔ تو آمدنی کم ہونے کے باوجود بھی منشی صابر حسین نے اپنے بچوں کے لیے آیا رکھی تھی۔ اگلا سوال ہے، منشی صابر حسین کی بیوی کا کیا نام تھا؟ شاہدہ، شاکرہ، شاہنما یا پھر شبنم؟ تو منشی صابر حسین کی بیوی کا نام تھا شاکرہ۔ اگلا سوال ہے، منشی صابر حسین نے جس آیا کو رکھا تھا اس کا کیا نام تھا؟ عباسی، سکھی، رانی یا پھر نعمت؟ تو منشی صابر حسین نے جس آیا کو رکھا تھا اس کا نام عباسی تھا۔ اگلا سوال ہے، شاکرہ کا آیا عباسی کے ساتھ کیسا سلوک کرتی تھی؟ شاکرہ اس کو پسند نہیں کرتی تھی، آیا سے زیادہ کام کرواتی تھی، دونوں دوست بن گئی تھی یا دونوں میں دشمنی تھی؟ تو شاکرہ آیا عباسی کے ساتھ شاکرہ اس کو پسند نہیں کرتی تھی۔ اگلا سوال ہے، عباسی شاکرہ کو ایک آنکھ کیوں نہ بھاتی تھی؟ کیونکہ وہ اسے بے ایمان سمجھتی تھی، کیونکہ عباسی زبان درازی کرتی تھی، کیونکہ عباسی بچوں کو صاف نہیں رکھتی تھی، کیونکہ عباسی بے وقت سو جاتی تھی؟ تو عباسی شاکرہ کو ایک آنکھ کیوں نہیں بھاتی تھی؟ کیونکہ شاکرہ کو عباسی بے ایمان لگتی تھی۔ شاکرہ نے منشی صاحب کی ایک نہ سنی اور عباسی کو نوکری سے نکال دیا، عباسی کو تنخواہ نہیں دی، عباسی پر چوری کا الزام لگا دیا، عباسی کو تنخواہ کم کر دی۔ تو شاکرہ نے منشی صاحب کی ایک نہ سنی اور عباسی کو نوکری سے نکال دیا۔ اگلا سوال ہے، منشی صاحب کے بیٹے کا کیا نام تھا؟ اکبر، نصیر، سرفراز یا پھر یعقوب؟ تو منشی صاحب کے بیٹے کا نام تھا نصیر۔ نصیر کس سے بہت مانوس تھا؟ شاکرہ سے، منشی صاحب سے، عباسی سے یا پھر نانا سے؟ تو نصیر عباسی سے بہت زیادہ لگاؤ رکھتا تھا۔ اگلا سوال ہے، نصیر عباسی کو کیا کہہ کر پکارتا تھا؟ انی انی، انا انا، میمی یا سیسی؟ تو نصیر عباسی کو انا انا کہہ کر پکارتا تھا۔ عباسی کے جاتے ہی نصیر کی کیسی کیفیت تھی؟ بھول گیا تھا عباسی کو، پہلے جیسا تھا، کھانا پینا چھوڑ دیا تھا یا پہلے سے خوش تھا؟ تو عباسی کے نوکری سے نکالے جانے کے بعد نصیر نے کھانا پینا چھوڑ دیا تھا۔ اگلا سوال ہے، آیا کی جدائی میں کس نے بستر پکڑ لیا تھا؟ منشی صاحب نے، نصیر نے، شاکرہ نے یا پھر دادا نے؟ تو آیا کی جدائی میں نصیر نے بستر پکڑ لیا تھا۔ اگلا سوال، کس وجہ سے شاکرہ دوبارہ عباسی کو بلانے پر مجبور ہو گئی تھی؟ بچے کی جان کے لالے پڑنے کی وجہ سے، منشی صاحب کی ناراضگی کی وجہ سے، کیونکہ عباسی کم تنخواہ لیتی تھی، کیونکہ عباسی شریف خاتون تھی؟ تو بچے کی جان کے لالے پڑ جانے کی وجہ سے شاکرہ کو دوبارہ عباسی کو بلانے پر مجبور ہونا پڑ گیا تھا۔ اگلا سوال ہے، عباسی کس وجہ سے پریشان تھی؟ نوکری جانے کی وجہ سے، نصیر سے نہ ملنے کی وجہ سے، چوری کا الزام لگنے کی وجہ سے، کم تنخواہ ملنے کی وجہ سے؟ تو عباسی نصیر سے نہ ملنے کی وجہ سے پریشان تھی۔ منشی صابر صاحب جب عباسی کو اس کے گھر لینے پہنچے تو ان کو کیا معلوم ہوا کہ عباسی حج کے لیے جا رہی ہے؟ عباسی اب یہاں نہیں رہتی، عباسی مر گئی ہے یا عباسی اسپتال میں ہے؟ تو منشی صاحب جب عباسی کو اس کے گھر لینے پہنچے تو انہیں معلوم ہوا کہ عباسی آج حج کے لیے روانہ ہو رہی ہے۔ اگلا سوال ہے، منشی صاحب بھاگم بھاگ عباسی کو کہاں لینے پہنچے؟ بس اسٹاپ پر، ریلوے اسٹیشن پر، دوسری بستی یا دوسری ریاست؟ تو منشی صاحب بھاگم بھاگ عباسی کو ریلوے اسٹیشن پر لینے پہنچے تھے۔ اگلا سوال، اسٹیشن پہنچ کر منشی صاحب نے عباسی سے کیا کہا؟ نصیر کے لیے حج پر دعا کو کہا، اپنے گھر لے جانے کی ضد کی، بچی ہوئی تنخواہ عباسی کو دی، عباسی سے معافی مانگی۔ تو اسٹیشن پہنچ کر منشی صاحب نے عباسی سے نصیر کے لیے حج پر دعا کرنے کو کہا۔ اگلا سوال ہے، نصیر کی حالت سن کر عباسی نے کیا کیا؟ حج کا خیال چھوڑ کر نصیر کو دیکھنے واپس آئی، دعائیں دیتی ہوئی حج کو روانہ ہو گئی، نصیر کے لیے مولوی کا پتہ بتایا، رونے لگی۔ تو نصیر کی حالت کا سن کر عباسی حج کا خیال چھوڑ کر نصیر کو دیکھنے واپس آ گئی۔ آیا کے آتے ہی نصیر کیسا ہو گیا تھا؟ چہرے پر رونق آ گئی، اداس ہو گیا، بیمار ہو گیا یا ڈر گیا؟ تو آیا کے آتے ہی نصیر کے چہرے پر رونق آ گئی تھی۔ اگلا سوال ہے،
इस सबक का नाम हज अकबर क्यों है? क्योंकि अब्बासी ने हज किया था। क्योंकि अब्बासी ने अकबर के साथ हज किया था। क्योंकि अब्बासी ने बच्चे की हालत ख़राब होते हुए देखकर हज नहीं किया था। क्योंकि अब्बासी ने बहुत बार हज किया था। तो इस सबक का नाम हज अकबर इसलिए है क्योंकि अब्बासी ने बच्चे की हालत ख़राब होते देखकर हज नहीं किया था। अगला सवाल है, मुंशी साहब ने कम आमदनी होने के बावजूद भी बच्चे की देखरेख के लिए आया को क्यों रखा था? क्योंकि दूसरे लोग उन्हें कम हैसियत ना समझे। क्योंकि उनकी बीवी बीमार थी। क्योंकि बच्चों की परवरिश आराम से करवाना चाहते थे। क्योंकि शाकिरा थक जाती थी। तो मुंशी साहब ने कम आमदनी होने के बावजूद भी बच्चों की देखरेख के लिए आया को इसलिए रखा था क्योंकि दूसरे लोग उन्हें कम हैसियत ना समझे। अगला सवाल है, मुंशी साहब के घर पर रोज़ किस बात को लेकर ड्रामा होता था? जब आया सौदा लेकर आती तो शाकिरा शक करती थी। बच्चों के रोने पर, आया और अब्बासी के ज़्यादा बातें करने पर, अब्बासी के सोने की वजह से। तो मुंशी साहब के घर पर रोज़ इस बात को लेकर ड्रामा होता था। जब अब्बासी सौदा लेकर वापस आती थी तो शाकिरा उस पर शक करती थी। अगला सवाल है, एक मर्तबा आया को सौदा लाने में देर क्यों हो गई थी? वो 2 कंजरों की बहसें देखने में रुक गई थी। भीड़ ज़्यादा थी। रास्ते में बेहोश हो गई थी। किसी से मिलने चली गई थी। तो एक मर्तबा सौदा लाने में देर इस वजह से हुई थी क्योंकि अब्बासी 2 कंजरों की बहसें देखने में रुक गई थी, कुंजरनों की। अगला सवाल है, शाकिरा ने किस वजह से आया को नौकरी से निकाला था? सौदा देर से लाने पर, बेईमानी करने पर, चोरी करने पर या सफाई का से काम ना करने पर? तो शाकिरा ने आया को नौकरी से सौदा देर से लाने पर निकाला था। दाया के घर से निकलने पर नसीर ने क्या किया? मचल कर रोने लगा और ज़मीन पर लेट गया। चीखने लगा, फिसल कर गिर गया, सबको मारना शुरू कर दिया। तो दाया यानी कि अब्बासी के घर से निकलने पर नसीर ने मचल कर रोने लगा और ज़मीन पर लेट गया। अगला सवाल है, साबिर हुसैन ने बीवी को कहर की निगाह से क्यों देखा? आया को निकालने पर, आया को चोरी लगाने पर, आया को डांटने पर, आया को वक्त से तनख्वाह ना देने पर? तो साबिर साहब ने बीवी को कहर की निगाह से आया को निकालने की वजह से देखा था। अगला सवाल है, बेज़र कुत्ता, बेज़बान बिल्ली और ताइस बेपरवास से क्या मुराद है? कुत्ता, बिल्ली और परिंदों की शक्ल के खिलौने, मिट्टी के जानवर, लोहे के बने जानवर, जानवरों के बच्चे। तो ये सभी कुत्ता, बिल्ली और परिंदों की शक्ल के खिलौने हैं। अगला सवाल है, शाकिरा बच्चे की हालत देखकर अंदर ही अंदर क्यों कुढ़ रही थी? आया को निकालने की वजह से, बच्चे के ज़िद्दी होने पर, आया के ना आने पर, आया के बच्चे से प्यार करने पर? तो शाकिरा बच्चे की हालत देखकर अंदर ही अंदर इसलिए कुढ़ रही थी क्योंकि उसने आया को निकाल दिया था। अगला सवाल, दूसरी आया को देखकर नसीर ने क्यों मुँह छुपा लिया? क्योंकि उसे अब्बासी की आदत थी, क्योंकि वो डरा हुआ था, क्योंकि वो बीमार था, क्योंकि वो नाराज़ था। तो दूसरी आया को देखकर नसीर ने इसलिए मुँह छुपाया था क्योंकि उसे अब्बासी की आदत थी। अगला सवाल है, अब्बासी नसीर के साथ कितने अरसे से रह रही थी? 2 साल, 3 साल, 4 साल या 5 साल? तो अब्बासी नसीर के साथ 2 साल से रह रही थी। साबिर हुसैन सूरत गम क्यों बने हुए थे? नसीर के बीमार होने पर, नसीर के रोने पर, आया के चले जाने पर या नसीर के ज़िद करने पर? तो साबिर हुसैन सूरत गम इसलिए बने हुए थे क्योंकि नसीर बहुत बीमार हो गया था। अगला सवाल है, अब्बासी क्यों आमदा सफ़र हुई? क्योंकि वो घूमना चाहती थी, क्योंकि नसीर के बिछड़ने की वजह से उदास थी, हज करना चाहती थी या रिश्तेदारों से मिलना चाहती थी? सवाल का मतलब समझ में है कि अब्बासी सफ़र पर जाने को क्यों तैयार हो गई थी? क्योंकि वो नसीर के बिछड़ने की वजह से उदास थी, इसलिए सफ़र पर जाने को तैयार हो गई थी। अगला सवाल है, रास्ते में मुसाफिरों की भीड़ देखकर अब्बासी को क्यों गुस्सा आया? क्योंकि वो बीमार थी, वो थक गई थी, वो जल्द अज जल्द नसीर के पास जाना चाहती थी, वो जल्द अज जल्द हज के लिए रवाना होना चाहती थी। तो आंसर होगा क्योंकि वो जल्द अज जल्द हज के लिए रवाना होना चाहती थी। अब अगर आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आई है तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करना, वीडियो लाइक करना।